बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ एजाज अली और खुशामदीद कहता हूँ आपका अपने चैनल सबर कहानी में। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलते हैं आज की कहानी की तरफ। रमज़ानी था तो कौम का मछेरा, मगर बड़ा ईमानदार भला मांस रमज़ानी मछलियाँ पकड़कर अपना गुजारा किया करता था। पेट भी किस तरह पालता, ऐसे कामों में नेक आदमी सदा से फला फूला नहीं करते। इस बेचारे को भी जब देखो हाथ तंग, न तन पर चीथड़ा, न पूरे दोनों वक्त का खाने को। मछली आ गई तो रोजी नहीं तो रोजा। गनीमत यह था कि बाल बच्चे न थे, एक बीवी और एक आप, फकत दो दम। फिर इत्तेफाक से बीवी मछेरन न थी, चेहरे मोहरे से भी अच्छी और सुघड़ थी, इसलिए हर हाल में खुश खुश बसर हो जाती। रमजानी को बिरादरी ने भी अपने हाथ से निकाल दिया था कि गैर औरत से क्यों शादी की, या दंड भरे या हुक्का पानी बांध। ये गरीब जुर्माना कहाँ से भरता, और शराफत से खुदा और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुआफिक जो बीवी बन गई हो उसे बिरादरी के खातिर क्यों छोड़ता। दूसरे वो उससे नीची जात की भी नहीं थी। बिरादरी से बाहर होकर जंगल में एक तरफ दरिया के नज़दीक उसने एक झोपड़ी डाल ली थी। दिन भर कभी पानी के इस पार कभी उस पार जाल डालता रहता। मछलियाँ आ जाती तो शहर में बेचकर रोटी टुकड़े का सामान करता। बिरादरी वाले जब किसी के पीछे पड़ जाते हैं तो उन्हें पूरा शैतान समझना चाहिए। रमजानी बदनसीब को उन्होंने अपनी बिरादरी अपनी बस्ती से निकाला। दरिया पर भी उसे रोकते, मंडी उसके लिए बंद, जहाँ वो बेचने जाता ग्राहकों को बेखाते। लेकिन रोजी देने वाला तो कोई और है। मोटा झोटा पहनने को और कम या ज़्यादा खाने को ज़रूर मिलता। मछली भी एक न एक जाल में फंसी जाती और लेने वाला भी खुदा भेज देता। फिर भी रहता गरीब परेशान, न अपने को सुख न बीवी को किसी तरह का आराम। आखिर यह भी जिंदगी है। एक दफा सारे दिन जब जाल खींचा खाली थक गया तो ये समझ करके आज तकदीर में कुछ नहीं, जाल समेट चलने ही को था कि कोई चीज पानी में से तड़प कर उछली और खुशकी में रमजानी के पास आ पड़ी। देखा तो एक अनोखी वजह की बहुत खूबसूरत मछली थी। जल्दी से पकड़कर उसने अपने टोकरे में डालना चाहा कि चलो और कुछ न सही, हंडिया तो गर्म हो जाएगी। इतने में दरिया का पानी फटा और एक परी सब्ज रंग का भारी जोड़ा पहने, कमर से नीचे तक लंबे लंबे बाल, हाथ में सोने की छड़ी लिए निकली। मछेरा गरीब डर गया। उसने परियों के किस्से तो सुने थे, मगर आंख से उनको कब देखा था। जाल समेट भागने को था कि परी बोली, अरे देख, मेरे शहजादे को तू छोड़ दे, उसका दम घुटा जाता होगा। रमजानी हैरान के शेता था कैसा, गिघिया कर कहने लगा, हुजूर, मैंने तो आपके शहजादे को देखा भी नहीं। मैं बेचारा मछेरा भला शहजादे को पकड़ सकता हूँ। सब्ज परी ने हंसकर कहा, दीवाने, ये जो मछली तेरे हाथ में है मछली नहीं, मेरा भाई शहजादा है। हम दोनों जब जी चाहता है मछली बनकर दरिया में सैर करते फिरते हैं। रमजानी ने घबराकर मछली को पानी में फेंक दिया। परी खुश होकर बोली, मैं दरिया की रानी हूँ, कहो तुम्हें क्या इनाम दूँ। मछलियाँ चाहते हो या रुपया पैसा, सब कुछ मेरे इख्तियार में है, जो मांगना है मांगो। रमजानी की हालत जाहिर थी, गरीब, बिरादरी से निकाला हुआ, फटे हाथ, लेकिन आदमी था पक्का। सोचा कि जरा से लालच में आदमजात की बात भी क्यों खोए। बोला, रानी जी, ये तो मैंने अल्लाह के नाम का काम किया है, इसका इनाम तो मुझे अल्लाह देगा, और यूं अगर मुझे ज़रूरत पड़ी तो आपसे जान पहचान तो हो ही गई है, फिर कभी देखा जाएगा। ये कहकर मियाँ रमजानी कुछ खुश कुछ परेशान अपनी झोपड़ी की तरफ चले और परी दरिया में गायब हो गई। घर पहुंचने पर बीवी आग सुलगाने बैठी थी कि मियाँ थका हारा आएगा, खाना पकाने में देर न हो। देखा तो खाली हाथ, चेहरे पर हवाइयाँ उड़ी हुई। समझी कहीं बिरादरी वालों से तकरार हो गई। कहने लगी, आज क्या हुआ, जाल नहीं डालने दिया या मछलियाँ छीन ली। रमजानी बोला, नहीं भी, आज की बात पूछो। ऐसा तमाशा तो कभी मैंने देखा ना तुमने सुना होगा। और सारा किस्सा कह सुना है कि इस तरह एक मछली निकली, यूं परी आई, उसने ये कहा, मैंने ये जवाब दिया। मछेरा जैसा सीधा और खामोश रहने वाला था, उसकी बीवी वैसी ही चलती हुई और बातूनी थी। दरियाई परी का जो उसने हाल सुना तो मियाँ पर बहुत झुल्लाई कि नसीबों फूटे, हाथ आई दौलत छोड़ दी। ऐसा ही अल्लाह वाला था तो फिर शादी क्यों की, किसी मुकबरे पर जा बैठा होता। अरे वो देती थी और तूने ना लिया। लोग तो आरजुएं करते हैं, अमल पढ़ते हैं, चिल्ले खींचते हैं कि कोई हमजाद ही अपने ताबे हो जाए। कम वक्त तुझे बेमेहनत परी मिली और वो भी रानी, तूने उससे कुछ ना कहा। यहाँ तो तन को न पेट को, खुदा जाने किस तरह गुजर होती है। मैं कहती हूँ कि ये तुझे सूझी क्या, जब वो खुद से दे रही थी तो लेने में क्या गुनाह था। रमजानी बोला, बीवी, हमारी तकदीर में तो यही मछलियाँ पकड़ना और इसी तरह तरस कर गुजारा करना लिखा है। परी मिले या जिन, हमें क्या, मुफ्त का ऐसा लेना किस खुदा ने बताया है। और अगर वो देना चाहे तो हमारे काम में बरकत नहीं दे सकता है।
या किसी दूसरे हीले से नहीं लगा सकता। लेकिन औरत सार हो गई कि तुझे तो बावले कुत्ते ने काटा है, तेरा तो पहले ही दिल चला हुआ है। अच्छा बच्चा, अपनी खैर चाहो तो अभी उल्टे पैरों दरिया पर जाओ। जिस तरह बने उस परी से कहो कि हम कुछ नहीं चाहते, सिर्फ ये कि झोपड़ी की जगह मकान हो जाए, खाने पीने पहनने ओढ़ने का बंदोबस्त कर दे, और ये उसकी चुटकी बजाते का काम है। मछेरे ने बतेरी एड़ियां रगड़ी, बहाने किए कि अब वो कहाँ मिलेगी, दरिया के अंदर में जाने से रहा। और जो गुस्सा हो गई, जो परी का क्या एतबार, सुना है कि ये ऊंधी मत के होते हैं, लेकिन वो कब मानने वाली थी। जब तक उसे झोपड़ी से बाहर न कर दिया चुप न हुई। गरीब बच्चों की तरह मचलता ठटकता चलने को चला, दिल धुकड़ पकड़। बीवी की जबरदस्ती न मानता तो रात भर न वो खुद सोती न उसे सोने देती। और बात भी कुछ बेजाना थी, घर में तो फाके पड़ रहे हैं और मियाँ ऐसे पेट भरे के आई दौलत पर लात मार दी। दरिया पर पहुंचने पर घंटों तो लगते ही न थे। एक टेला सा बीच में पड़ता था, उसे फिलांग और सामने दरिया। 5 ही मिनट में दरिया के किनारे जा पहुंचा। नया तमाशा देखा कि दरिया का पानी रंग बदल रहा है, कभी जर्द होता है कभी सब्ज। पहले तो डरा, बदन में सनसनियां सी आने लगी। फिर सोचा कि हो ना हो ये उसी परी का करिश्मा है। चलो ढूंढना नहीं पड़ा, लेकिन कैसे आए, जब तो अपने शहजादे की खातिर आ गई थी, अब क्यों आने लगी। आखिर में आवाज दूं तो क्या कहकर आवाज दूं। वो परी में आदमी, वो रानी में मछेरा, बिगड़ कर एक पर मार दिया तो क्या होगा। नामुराद बीवी ने अजाब में डाल दिया। आखिर समझ में आया कि तरह तरह की आवाजें निकल, शायद सुनकर निकल आए। आवाजें निकालनी शुरू की। आवाजें निकालते निकालते बी आ करके गाने लगे। गाते गाते कुछ तुक से तुक मिलाए कि दर्शन दो दरिया की रानी, गरीब मछेरा कहेगा बानी। बीवी मेरी है उस्तानी, उससे मैंने हार है मानी। सुन लो आकर उसकी कहानी मेरी जुबानी। बेवकूफ़ से बेवकूफ़ भी अपने मतलब में होशियार होते। मियाँ रमजानी ने तुक बंदी भी की तो अपने मतलब की। हकीकत में सूझी खूब, परी भी उससे सुनकर भड़क गई होगी। रमजानी अपनी उस बानी को दोहराने भी नहीं पाया था कि परी ने दरिया की लहरों के ऊपर आकर कहा, वाह भाई, गाते तो खूब हो, मगर ये बीवी का दुखड़ा कैसा। मछेरे साहब के दिल में तो लड्डू से फूटने लगे कि हल्दी लगी न भटकरी और रंग चोखा आ गया। मगर जाहिर है मुंह बसोर कर बोले, महारानी जी, बुरी बीवी भी खुदा किसी को न दे। मैंने सीधे स्वभाव आपका जिक्र कहीं उससे कर दिया, वो बड़ी चलती हुई मुझे हजारों उल्टी सीधी सुनाई और घर से निकाल दिया कि जब तक परी से बैठने का ठिकाना और घर सस्ती का सामान न करा ले मुंह न दिखाई। परी मुस्कुरा कर कहने लगी, फिर तुम्हारी मर्जी क्या है। रमजानी ने कहा, अब मैं क्या बताऊं, औरत जिद्दी है, जो कहा है करके रहेगी, और उसका कहना भी ठीक है। एक छोटा सा मकान, खाने पीने से बेफिक्री हो जाए तो कुछ बुराई भी नहीं। परी बोली, बस इतनी सी बात। अच्छा जाओ, मकान भी बन गया और सारी चीजें भी पहुंच गई, अब तो वो तुमसे नहीं लड़ेगी। ये कहकर परी गायब हो गई और रमजानी मियाँ अकड़ते हुए घर चले। वहां जाकर देखते क्या है कि न झोपड़ी है न झोपड़ी का निशान। एक साफ सुथरा मकान मौजूद है और बीवी बेगमों के से अच्छे अच्छे कपड़े पहने बड़ी शान से दरवाजे पर खड़ी इंतजार कर रही है। रमजानी को दूरी से देखकर बोली, देखा मेरा करिश्मा, अब न कहना औरत बेवकूफ होती है। मियाँ मौधू, मेरी बात न मानते तो सारी उम्र जाल ही खींचते खींचते मार जाते। ये आयश का सामान कहाँ से आता। लो आओ अंदर चलो, अपने बदन पर से ये चीथड़ा उतारो, नहाओ धो, उजले कपड़े पहनो, आदमी की सूरत बनो, गर्मा गर्म खाना तैयार है, खाओ चैन करो और मेरी जान को दुआएं दो। मछेरे मियाँ हंसते इतराते अंदर गए। वाकई सारा अमीराना ठाठ था। फर्श फिरोश, पलंग, मसेरियाँ, बर्तन, भांडे, खाने पीने की अच्छी चीजें, हमाम गरम, कपड़े चुने चुनाए रखे हुए, खूब मल मल करना है। नई पोशाक पहनी, पन सवर दस्तरखान पर बैठे, कई तरह का सालन, पुलाव, जर्दा, पराठे, खूब पेट भर कर खाया। बिलोरी गिलास में पानी पिया और मसेरी पर दोनों मियाँ बीवी ने आराम किया। मज़े में दिन गुजरने लगे। मगर वो जो कहते हैं कि खुदा गंजे को नाखून न दे, फाके करते करते जो तिरन वाले मिले तो दूर की सूझी। झोपड़ी का मकान क्या हो गया, अब उसकी जगह महल के ख्वाब दिखाई देने लगे। आते जाते उठते बैठते मछेरे की जान खानी शुरू की कि इतने से मकान में जी नहीं लगता, जाकर परी से कहो कि बड़ा सा मकान बनवा दे। रमजानी ने हर चंद कहा कि अरे अपनी खाल मेरे, नाशुक्री अच्छी नहीं होती, टूटी हुई झोपड़ी भूल गई, 2 दमों के लिए यह मकान और सामान कम है। वो क्या मानने वाली थी, खाना पीना हराम कर दिया। नाचार दरिया पर चला, आने को तो मियाँ रमजानी दरिया पर आ गए। दिल में शर्मिंदा कि अब किस मुंह से कुछ कहूँ, और कहने की कोई बात भी हो कौन सा आराम मुयस्सर नहीं, कम वक्त कहीं पिटवा न दे। मगर बीवी का हुक्म टालना भी मुश्किल था, इसलिए पहले की तरह बावलों की सूरत बना हाथ मटका मटका के गाने लगे। दर्शन दो दरिया की रानी, गरीब मछेरा कहेगा बानी। बीवी ने फिर आफत डाई, रखती है हर वक्त लड़ाई। पहले तो वो थी दुखियारी, पर अब हो गई लालच की मारी। आकर सुन लो उसकी कहानी मेरी जुबानी। परी का तो ठिकाना वही था। मछेरे की आवाज़ सुनकर पानी से सर निकाला
اور ہنس کر کہنے لگی، کہیے اب آپ کی بیوی کی کیا فرمائش ہے؟ رمضانی نے جھوٹ موٹ ذرا شرمندہ سا چہرہ بنایا، چپ کے ہونٹ ہلائے، گویا اپنی بیوی کو منہ ہی منہ میں برا بھلا کہہ رہا ہے، اور بولا، ملکہ رانی، اس کی بھلی چلائی، وہ تو یوں ہی بکا کرتی ہے، آپ نے اتنی مہربانی کم کی کہ بڑا اچھا مکان دے دیا، دونوں وقت بغیر ہاتھ پاؤں ہلائے اچھے سے اچھا کھانے کو ملنے لگا۔ رانی بولی، اچھا وہ چاہتی کیا ہے؟ رمضانی نے کہا، خدا اس سے سمجھے، اپنا پہلا درجہ بھول گئی، روٹیاں لگ گئی ہیں حضور، روٹیاں۔ بھلا سنیے تو، اب کہتی ہے کہ یہ مکان چھوٹا ہے، محل چاہیے، محل بادشاہوں جیسا، وہی کروفر، نوکر چاکر، ہاتھی گھوڑے۔ فرمائیے ان باتوں سے کوئی کیا سمجھے، دیوانی یا ہوشیار؟ پری کو مچھرے کی باتوں پر بڑی ہنسی آئی، کہا، پھر تم کیا کہتے ہو؟ رمضانی بولا، میں حضور، میں تو اسے دیوانی کہتا ہوں، اور یوں آپ جانیں، آپ بھی عورت وہ بھی عورت، عورتوں کی باتوں میں مردوں کو کیا دخل؟ پری نے رمضانی کو ذرا گھور کے دیکھا، کہنے لگی، ہو تم بڑے مسکرے، بہت بہتر، جاؤ، تمہارے پہنچتے پہنچتے یہ بھی ہو جائے گا، لیکن اپنی بیوی کو سمجھا دینا کہ حد سے زیادہ لالچ نہیں کیا کرتے۔ پری نے گوتا لگایا۔ رمضانی دریا سے گھر لوٹے تو مکان کی جگہ ایک عالیشان محل تھا۔ دیکھا کہ خدمت گار وردیاں پہنے پھر رہے ہیں، ہاتھی گھوڑے کھڑے ہیں، محل کے گرد باغ ہیں، نہایت خوشنما، طرح طرح کے درخت میووں سے لدے ہوئے، عجیب چہل پہلے۔ دروازے پر پہنچے، پہرے داروں نے سلام کیا، اندر پہنچے تو ہا ہا، صحن میں سنگ مرمر کا فرش ہے، حوضوں میں فوارے چھوٹ رہے ہیں، بڑے بڑے دالان، کمرے میں قالین بچھے ہوئے، جھاڑ پانوس سے آراستہ، ماما اصیلیں لپ جھپ ادھر سے ادھر کا کام کرتی پھر رہی ہیں۔ صدر میں بھی مچھرن مسند تکیا لگائے، گوٹے کناری کا بھاری جوڑا مٹکائے، گہنے سے لدی کہہ لگا رہی ہے، چاندی کا پیک دان، سونے کا اگال دان، جڑاؤ پٹاری یاس رکھی ہے، پان پر پان اڑ رہا ہے۔ مچھرے میاں بہادر بیوی کو اس شان سے دیکھ کر بہت خوش ہوئے، کہنے لگے، آخر تم اپنی ضد پوری کر کے رہی ہو، بڑی کوئی دیکھنا سنتی ہو، اس نے کہہ دیا ہے کہ زیادہ لالچ نہیں کیا کرتے۔ مچھرن بولی، یہ سب میری برکت ہے، میں اگر ضد نہ کرتی اور تمہاری باتوں میں آ جاتی تو میاں یہ دن نصیب نہ ہوتے، خواب میں بھی ایسا محل نہ دیکھتے، بہت سے بہت موری سے نکل پر نالے میں آ رہے تھے۔ رمضانی نے گردن ہلائی کہ کہتی تو سچ ہے، اور کہا، اچھا خفا کیوں ہوتی ہو؟ تمہاری ہی کرامت صحیح، میں کب عقل مندی جتاتا ہوں؟ کہنا فقط اتنا ہے کہ اب تو دنیا کی عیش مل گئے، کسی چیز کی کمی نہیں رہی، صبر سے اللہ اللہ کرو، اور یہی پری کا بھی کہنا ہے۔ بیگم صاحبہ تیوری چڑھا کر بولی، میں کیا جانتی تھی کہ تم صورت کے مرد اور دل کے زنانے ہو؟ کسی نے سچ کہا ہے کہ خدا فقیر بنائے مگر فقیروں سا دل نہ بنائے۔ میاں صاحب ایسی کم ہمتی اور تھوڑ دلے پن کی باتیں نہیں کیا کرتے، آج ہی تو ہمیں محل ملا ہے، 2-4 دن کے بعد معلوم ہوگا کہ اب کیا چاہیے، یہ چیزیں تمہارے سوچنے کی نہیں، میں جانوں میرا کام، تم تو یہ کہو کہ تم نے میرا کہنا مان کر فائدہ اٹھایا یا نقصان۔ محل میں رہ کر سونے کی چھپڑ کھٹ میں سونے سے مچھرن کے دماغ پر ایسی گرمی چڑھی کہ رات ہی بھر میں آسمان کی خبر لانے لگی۔ صبح اٹھتے ہی بولی، یہ محل کیا جس میں رانی نہیں، اٹھو ذرا دریا تک لپک جاؤ، پری سے کہنا کہ محل کہیں بغیر رانی کے بھی ہوا کرتا ہے، اسے رانی بنا دو۔ مچھرا بیوی کا منہ دیکھنے لگا کہ سچ مچ اس کا دل چل گیا ہے، گھبرا کر بولا، بیوی خیر تو ہے، کوئی برا خواب تو نہیں دیکھا؟ ابھی رات ہی گزری ہے کہ پھر جان کھانی شروع کر دی؟ ارے ناشکری، اتنا تو ہو گیا، کیا چیز تیرے پاس نہیں؟ رانی کی کیا سرخاب پر لگا ہوتا ہے؟ مچھرن ذرا تیوری بدل کر بولی، تم تو نرے الو کی دم ہو، کہہ دیا جو میں کہوں وہ کرو، ابھی توا گرم ہے، جیسی چاہو گے پک جائے گی، اور بے وقوف میں رانی ہوگی تو تم بھی راجا ہوگے، ٹالم ٹولا نہ کرو ورنہ سمجھ لو ہاں۔ رمضانی بہت جد بد کی، اچھی سے پالا پڑا، پری کا کہنا بھی نہیں مانتی، 1000 بار کہا کہ بھی بس مہربانی کرو، میں راجا واجا نہیں بنتا، مجھے یوں ہی جینے دو، وہ پری ہے بگڑ بیٹھی تو نہ جانے کیا آفت ڈھائے، وہ کیا سنتی، اپنی ہی کہہ گئی، اور جب تک وہ دریا پر نہ گیا ڈانٹتی ڈپٹتی رہی۔ غریب رمضانی ڈرتا سہمتا پھر دریا کے کنارے پر جا بیٹھا، آہستہ آہستہ آوازیں نکالنے لگا، درشن دو دریا کی رانی، غریب مچھیرا کہے گا بانی، بیوی میری بڑی ہے پاپن، اپنی دشمن گھر کی دشمن، پہلے تو تھی وہ استانی، ہو گئی راتوں رات دیوانی، سن لو تم بھی اس کی کہانی میری زبانی۔ مچھری کی تک بندی ختم ہوئی، پری پانی کی لہروں پر دکھائی دی، اس نے سلام کیا، وہ آنکھیں چڑھا کر بولی، کیوں، اب کس لیے آیا ہے؟ مچھرا ڈر گیا، کہنے لگا، رانی جی کیا کہوں، جس نے بھوتنی نہ دیکھی ہو میری بیوی کو دیکھ لے، نہ جانے میری جان کے پیچھے کیوں پڑ گئی ہے، مکان کا محل بنے رات ہی گزری ہے، اب صبح سے یہ ضد ہے کہ سچ مچ کی رانی بن کر اس میں رہوں، بھلا سوچیے تو یہ بات بھی آپ سے کہنے کی ہے، مگر برا نہ ماننا، جھوپڑی کا محل بنا کر اس کا دماغ تو آپ ہی نے بگڑا ہے۔ پری کو کچھ غصہ آیا، کچھ ہنسی، کہنے لگی، تو نے میرے شہزادے پر احسان کیا ہے، اس لیے میں تیری بیوی کی یہ خواہش پوری کر دیتی ہوں، جاؤ، اس کو راج پاٹ بھی مل گیا، لیکن اب اس سے کہہ دینا کہ زیادہ پاؤں نہ پھیلائے، لالچ کا گھر ہمیشہ خراب ہوتا ہے۔
محل پر آیا تو ہٹو بچو ہو رہی تھی۔ رانی صاحبہ کا دربار آراستہ تھا، کوئی صدا پا رہا ہے تو کسی کو انعام مل رہے ہیں، نوبت رکھی ہوئی ہے، وزیر امیر دست بستہ کھڑے ہوئے ہیں۔ رمضانی میاں یہ تماشا دیکھتے ہوئے دبے پاؤں محل کے اندر جا اپنے کمرے میں دبک گئے۔ دربار برخاست کرنے کے بعد جو مچھرن رانی تشریف لائی تو بلا کے نکھرے، کریلا نیم پر چڑھ گیا، زمین پر کیوں پاؤں رکھتی؟ 2 اٹھوارے بھی پورے نہیں ہوئے، نہ کوئی پانی دیوا تھا نہ نام لیوا۔ میاں لنگوٹی باندھے سارے دن دریا کا پانی گنگولا کرتے اور یہ جنگل میں لکڑیاں چنتی پھرتی یا گدڑی گانٹتی رہتی۔ آج چٹکی بجاتے رانی بن گئی۔ ہزاروں سلامی دروازے پر کھڑے تھے۔ بیوی کو جو آتے دیکھا تو میاں رمضانی کھڑے ہو گئے۔ وہ رانی تھی اور یہ ایک معمولی شوہر، ڈر رہے تھے کہ کہیں نکال نہ دے۔ اب اس کو میری کیا پرواہ، رانی ہو گئی ہے، بات کرنی چاہیے تھی۔ یہ سوچنے لگا کہ بیوی کہوں یا رانی۔ بیوی ان کی یہ حالت دیکھ کر مسکرائی۔ اس کے مسکرانے سے ان کی جان میں جان آئی۔ کچھ کہنا چاہتے تھے مگر زبان نہ الٹی۔ آخر وہ بولی، کیوں جی کیسا ہے؟ کیا تمہیں میرا رانی بننا اچھا نہیں لگا؟ اب انہیں ذرا جرات ہوئی، کہنے لگے، بیوی حضور پہلے یہ بتا دو کہ اب تم مجھے پری کے پاس نہ بھیجو گی۔ میں اب نہیں جاؤں گا، وہ مجھے مار ڈالے گی۔ بیوی رانی نے نہایت خشک منہ سے فرمایا، تم جانتے ہو میں کون ہوں، اس ملک کی رانی، تم سب کی جان و مال کے مالک۔ تمہیں یہ پوچھنے کا حق نہیں کہ میں کیا کروں گی۔ یاد رکھو، اگر میں حکم دوں گی تو 1 مرتبہ کیا 1000 مرتبہ تم کو جانا پڑے گا، اور میری خواہش پری سے پوری کرانی ہوگی۔ رمضانی بولے، لیکن اس نے جو یہ کہہ دیا ہے کہ لالچ کا گھر خراب ہوتا ہے۔ بیوی رانی نے بناوٹی ڈانٹ بتائی کہ بس میں فضول بات سننا نہیں چاہتی۔ ان دونوں میاں بیوی میں ایسی کچی محبت نہ تھی کہ غریبی میں پھیکی پڑتی یا امیری میں لاپرواہی سے بدل جاتی۔ میاں بیوی پر ہر حالت میں جان چھڑکتا تو بیوی بھی اس کے دم کے ساتھ رہتی۔ اس پری کے قصے میں معلوم ہوتا ہے کہ بیوی میاں کو پریشان کر رہی ہے، لیکن نہیں، وہ اپنا اصلی سکھ اپنے شوہر کو سمجھتی تھی۔ اس کا حقیقی راج مچھرے سے تھا۔ کم عقلی یا بد نصیبی سے آنکھیں بند ہو جاتی اور تھوڑی دیر کے واسطے خاوند کو اس کی خواہش کے خلاف مجبور کرنا، یہ اور بات ہے۔ ہاں تو جب میاں مچھرے بیوی حضور کی باتوں سے زیادہ خوشیانے ہونے لگے تو بیوی نے زیادہ چھیڑنا مناسب نہیں سمجھا۔ گھور کر دیکھا، مسکرائی اور تھوڑی دیر کے بعد مچھرا اور رانی میاں بیوی تھے۔ رات ناچ گانے میں گزری، صبح ہوئی، بے فکری، خوشی، نرم گدگدے ریشمی مخملی بچھونے، باہر کا موسم، کھڑکیوں میں سے پھولوں کی بھینی بھینی خوشبوئیں، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں آ رہی تھی۔ دونوں میاں بیوی مچھرا مچھرن یا راجا رانی پڑے چھپر کھٹ میں اینٹ رہے تھے کہ سامنے کی کھڑکی سے سورج کی کرن بیوی حضور کے منہ پر پڑی۔ ماتھے پر جلن اور آنکھوں میں چکا چوند سی ہو گئے۔ خدا جب حسن دیتا ہے نزاکت آ ہی جاتی ہے۔ آتش گل گرمی سے جسے پسینے آ جائیں، گنچے کی چٹک سر میں دھمک پیدا کر دی۔ اس کے لیے یہ سورج کی لپٹ قیامت تھی۔ فوراً مزاج بگڑ گیا۔ میاں کو جھنجھوڑ کر اٹھایا کہ میرا تو برا حال ہے، تم پڑے کھراٹے لے رہے ہو۔ وہ بیچارہ ہڑ بڑا کر اٹھ بیٹھا، گھبرا کر پوچھنے لگا، کیا ہوا، خیر تو ہے؟ بیوی بولی، خیر تو اسی میں ہے کہ ابھی پری کے پاس جاؤ۔ یہ چاند سورج جب تک میرے قبضے میں نہیں آئیں گے میری جان کو آرام نہیں آئے گا۔ دیکھتے نہیں، اس موئے سورج نے میری نیند حرام کر دی ہے۔ مچھرا منہ کھولے بیوی کی صورت دیکھتا رہا، آخر جل کر بولا، بیوی تمہارا دل تو نہیں چل گئے؟ کیسی باتیں کرتی ہو؟ زمین پر چلتے چلتے آسمان پر اڑنے لگی۔ نیک وقت، کبھی چاند سورج پر بھی کسی کا بس چلا ہے؟ بیوی تنک کر، دیکھو جی اپنے اوقات پر رہو۔ کہاں رانی پدمنی اور کہاں مچھرا؟ رمضانی بیوی تو چاہے پدمنی بنی یا کوئی اور، میں نے تو جان لیا کہ تیرا دل الٹ گیا ہے، اور جو تو سیانی ہے تو میں پاگل ہو گیا ہوں۔ بیوی، اس وقت تو تم ہی دیوانے معلوم ہوتے ہو، مچھلیوں کی بو تمہارے دماغ سے نہیں گئی۔ رمضانی، میں پاگل ہوں تو مجھے جنگل میں سر پھوڑنے دے، یہاں کیوں گھوٹ رکھا ہے؟ بیوی، لیکن تم میرا کہنا کیوں نہیں مانتے؟ رمضانی، ماننے کا ہو تو مانو، اول تو پری نے جتا دیا ہے کہ زیادہ حوث اچھی نہیں، دوسری پری کیا خدا سے بھی بڑھ کر ہے کہ چاند سورج کو تیرے قبضے میں دے دے گی۔ بیوی، تم مجھے اپنے سے زیادہ سمجھدار جانتے ہو یا نہیں؟ پھر یہ بھی تم نے دیکھ لیا کہ میرے کہنے پر چل کر تم مچھرے سے راجا بن گئے ہو۔ جاؤ شاباش، سویرے سویرے چلے جاؤ، حجت نہ کرو۔ رمضانی، میں کہتا ہوں کہ پاگل نہیں تو شیطان نے تجھے بیکا دیا ہے۔ اچھا میں پوچھتا ہوں کہ چاند سورج پر حکومت کر کے تو کیا لے گی؟ ان میں کوئی لال لٹک رہے ہیں؟ بیوی، یہ دونوں بندھے ہوئے وقتوں میں نکلتے ہیں، مجھے پسند نہیں۔ تم ہی کہو، جاڑے میں چاندنی سے کیا فائدہ؟ گرمی میں ادھر تو گرمی، ادھر سورج صاحب جھلسا دیتے ہیں، نکلتے ہیں تو چھپنے کا نام ہی نہیں لیتے۔ میرے اختیار میں ہوں گے تو نہ میں چاند کو جاڑوں میں چمکنے دوں گی، نہ گرمیوں میں سورج کو اتنی دیر رہنے دوں گی۔ رمضانی، چاہے ساری دنیا کا بیڑا غرق ہو جائے۔ ارے پگلی، ہونے والی بات کر۔ میں کہتا ہوں کہیں پری کو غصہ نہ آ جائے۔ مچھرن کی تقدیر پلٹا کھانے والی تھی، عقل کہاں سے ٹھکانے رہتی۔ تریہٹ کے ساتھ راجہٹ بھی شامل ہو گئی۔ میاں کی سچی باتوں سے جل کر بولی، اچھا اپنی چونچ بند کر، میں کچھ سننا نہیں چاہتی۔ تمہیں حکم دیتی ہوں کہ ابھی اسی وقت دریا پر جاؤ، میرا کام کر کے آؤ۔ آج ہی سے دن کو سورج اور رات کو چاند میری مرضی کے مطابق نکلنا اور چھپنا چاہیے،
वरना याद रखो हाथी के पाँव से बंधवा दूंगी। मियाँ रमजानी की सीटी घूम इधर कुआं उधर खाए, तकदीर को बुरा भला कहता हुआ निकला कि कमबख्त बादशाहत में भी चैन नहीं। अच्छे खाने अच्छे पहनने से क्या होता है, ये राजपाट किसका जिसमें दिल हर वक्त बेकल रहे। एक के बाद दूसरी आदू पैदा होकर सुख न रहने दे। जाता कहाँ, उम्र दरिया पर गुजारी थी, उसी तरफ पाँव उठे, पानी में पैर लटका गमगीन होकर बैठ गए। जी बहलाने को गाने लगा, गाना वही तुक बंदियां थी। दर्शन दो दरिया की रानी, गरीब मचेरा कहेगा बानी। औरत की मत ऊंध रही है, मुझको नाहक रौंद रही है। किस्मत हो गई मेरी कहानी, गले गले अब आ गया पानी। सुन लो आकर उसकी कहानी मेरी जुबानी। परी हो या इंसान, रोज रोज के रोने से बेदार हो जाता है। दरिया में बड़ी जोर से उबाल उठा और परी ने पानी से निकलकर गुस्से में कहा, मेंढकी को भी जुकाम हुआ, रानी बनकर भी सबर ना आया। अब चांद सूरज पर हुकूमत करने की ठानी है। चवन्नी भूसी की रोटी खाने वाली खुदाई पर कब्जा जमाने लगी। सच है, गंदगी का कीड़ा गंदी जगह ही खुश रहता है। जाओ, तुम्हारे नसीब में वही टूटी झोपड़ी और मछलियां पकड़कर गुजारा करना लिखा। चलो लंबे बनो, अपनी बेसब्री और नाशुक्री का फल खाओ। परी ये कहकर गायब हो गए। मियाँ रमजानी का डर के मारे बुरा होश दुरुस्त हुए तो शाही पोशाक की जगह वही पुराने जीत रहे। घर आए तो न महल है न जंगल में मंगल, वही अपनी झोपड़ी है और बी मचेरन बैठी हुई चक्की पीस रही है। आ गई अपनी असलियत पर। मक्खी बैठी शहद पर पंख लिए लपटा, हाथ मले सर धोने लालच बुरी बला। यूं ये कहानी खत्म हुई। दोस्तों, लालच बुरी बला है। अल्लाह ताला जितना देता है इंसान को उसी पर खुश रहना चाहिए, क्योंकि इंसान की हसरतें कभी पूरी नहीं होती, एक के बाद एक बढ़ती रहती हैं। अगर आपको मेरी ये कहानी अच्छी लगी तो जाते हुए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दें। अल्लाह ने के बाद।